बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भैया, बेटे बेटी, वेलकम टू माई चैनल। आज की वीडियो का अनुमान है, जब मरीज़ में ये 5 अलामात देखें तो समझ लेना कि 24 घंटों में इसकी मौत वाक़या होने वाली है। तो बहन भैया, बेटे बेटियों, ये वीडियो बहुत अहम है और मेहनत से जो आपके लिए बनाई गई है। तो आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि बाद में आप भूल जाते हैं, और आल पर क्लिक कर दें। आल को दबा चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबा कर आप पर क्लिक कर दें, ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि जब मरीज़ में ये 5 अलामात वो कौन कौन सी हैं। देखे तो समझ लेना कि 24 घंटों के अंदर अंदर ये मरीज़ मरने वाला है। जब किसी मरीज़ में ये शख्स के अंदर 5 निशानियाँ देखें तो समझ आना कि ये शख्स आज के दिन के अंदर अंदर ही मरने वाला है। आज का दिन इसकी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। आज के अंदर अंदर ही ये इस जहान से अगले जहान में मुंतकिल होने वाला है। वो जहान जो ख़त्म ना होने वाला है, जो ना ख़त्म होने वाला है। ये जहान तो ख़त्म हो जाएगा ना, तो अगला जहान ख़त्म होने वाला नहीं है। मौत और ज़िंदगी दोनों कोई हादसाती शियार नहीं है, बल्कि इन दोनों को अल्लाह ताला ने बाकायदा तख्लीक किया है, पैदा किया है। जिस तरह अल्लाह ने मौत को तख्लीक किया है, यानी मौत को पैदा किया है, इसी तरह अल्लाह ने ज़िंदगी को भी पैदा फरमाया है। अल्लाह अकबर। हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करम वजहुल करीम के पास एक शख्स आया, दस्ते अदब को जोड़कर अर्ज़ करने लगा, या अली अलैहिस्सलाम, मुझे बताया जाए कि हमें कैसे पता चलेगा कि आज का दिन हमारी ज़िंदगी का आखिरी दिन होगा, या मौत के वाक़े होने की निशानियाँ क्या हैं। हमें किस कदर यकीन होगा कि आज का दिन फ़लाँ मरीज़ का आखिरी दिन है, आज का दिन फ़लाँ शख्स का आखिरी दिन है, कि ये 24 घंटे के अंदर अंदर मौत के घाट उतरने वाला है। ये सुनकर हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करम वजहुल करीम ज़ल्लल्लाहु ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, ज़िंदगी और मौत का इल्म मेरे अल्लाह के हाथ में है, मगर मैं अल्लाह की दी हुई इताअत से तुम्हें चंद निशानियाँ बता देता हूँ। फरमाया, जिस इंसान के अंदर ये चंद निशानियाँ देखो तो समझ जाओ कि आज का दिन या अगले 24 घंटे हैं, जिसकी ज़िंदगी के आखिरी घंटे हैं। जब ये निशानियाँ जिस मरीज़ में देखो तो इसका इलाज बंद कर दो, उसके चारों तरफ बैठकर कुरान ख़वानी करो, अल्लाह का जिक्र करो, दुरूद शरीफ पढ़ो, सूरह जान शरीफ पढ़ो, ताकि अल्लाह निज़ा का वक्त इसका जो है इसके लिए आसान बना दे। अल्लाह इसका ख़ात्मा ईमान पर फरमा दे। फरमाया, मौत का अमल इंसान की आखिरी सांस से 1 हफ्ता कबल शुरू हो जाता है। इंसान खुद भी महसूस करने लगता है, वो खुद को कहता है कि मुझे क्यों लगता है कि ये लम्हात मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हे हैं। ये मुझे क्यों लगता है कि ये दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। इस दौरान 5 अलामात ज़ाहिर होने लगती हैं। जिस इंसान के अंदर ये मैंने 5 निशानियाँ पाई हैं, इसे आखिरी दिन का मेहमान ही पाया। चंद ही दिन के अंदर मैंने इसे मौत के घाट उतरता हुआ देखा है। तो इस शख्स ने कहा कि हज़रत जल्दी बताइए कि वो 5 निशानियाँ कौन सी हैं। तो हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करम वजहुल करीम ने फरमाया, ऐ बंदा खुदा, मौत वाक़ होने की पहली निशानी ये है कि पूरे जिस्म के हर अज़ा को चलाने वाला ये जो दिमाग है ना, जब ये दिमाग अजीब सी हैबतों का शिकार हो जाए तो जान लेना कि मौत वाक़ होने वाली है। क्योंकि पूरा जिस्म जो है ना, पूरे जिस्म दिमाग के ज़रिए चलता है। दिमाग ही जो चलाता है, यहाँ से तारें निकलती हैं, यहाँ से मैसेज आते हैं हर अज़ा के लिए, उठ जा, बैठ जा, सो जा, लेट जा। दिमाग से सारे मैसेज निकलते हैं। दिमाग ऐसी चीज़ है। और दिल जो है ना, वो दिमाग को चलाता है। दिल उसका भी सरदार है। हदीस पाक ना कि जिसका दिल संवरा तो उसका सारा जिस्म संवरा, कि दिल ही अच्छे काम करवाता है। कहता है मेरा फलां दिल करता है, बंदा वो ही करता है, दिल ही बुरे काम करवाता है। हदीस पाक ना तुम्हारा जिस्म एक लोथड़ा है,
وہ संवरा तो सारा जिस्म संवरा, अगर वो बिगड़ा तो सारा जिस्म बिगड़ा। वो क्या है? वो तुम्हारा दिल है। सुभान अल्लाह। और जो दिमाग पूरी बॉडी को हरकत देता है, लेकिन सुनो, जब दिमाग अजीब सी हरकतों का शिकार हो जाता है तो फिर इंसान का दिल भी डिस्टर्ब होने लगता है, दिल भी घबराहट का शिकार होने लगता है। जब दिल मुख्तलिफ हैबतों का शिकार होने लग जाता है तो फिर सांस लेना मुश्किल हो जाता है। जब दिमाग की रगें सूख जाएं और जब दिमाग में जब सोचने की सलाहियत भी ना रहे, जब सोचने और समझने की सलाहियत छीन ली जाए, तो पक्का समझ लेना, यकीन कर लेना कि मौत वाक़या होने वाली है। मौत वाक़या होने की दूसरी निशानी ये है, मरीज़ बोलना चाहे तो बोल ना सके। दूसरी निशानी ये है कि मरीज़ बोलने की कोशिश करता मगर बोल नहीं सकता, मतलब वो ज़ुबान चलने से कासर हो जाए, ज़ुबान का चलना बंद हो जाए, जब बोलने की सलाहियत भी छीन ली जाए, तो पक्का यकीन कर लेना कि मौत वाक़या होने वाली है। मौत के वक्त इंसान को इस कदर शिद्दत के साथ तकलीफ़ होती है कि वो चीख कर चिल्ला कर दूसरों को भरपूर समझाने की कोशिश करता है कि मेरे दुखों को समझो, तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करते। वो चीख कर तोतले लहजे से अपने जीज़ो कारब को समझाने की कोशिश करता है, मगर नाकाम रहता है, नहीं समझा पाता, क्योंकि अल्लाह ताला अब इसकी ज़बान से समझाने की, बोलने की भी सलाहियत छीन लेता है। अल्लाह अकबर। इसकी इस दर्दनाक कैफियत को देख कर इसके जीरो कारब रो रहे होते हैं, चीख रहे होते हैं, चिल्ला रहे होते हैं, और जो बेचारा जीरो कारब को चुप करवाने की भरपूर कोशिश करता है मगर नाकाम रहता है, क्योंकि अल्लाह ताला समझाने की सलाहियत भी इस वक्त इससे छीन लेता है। फरमाया तीसरी निशानी ये है कि जब नजरें छत पर लग जाए, अल्लाह अकबर, जब आंखें खुली की खुली रह जाएं, ना दाएं मुड़ें ना बाएं मुड़ें, ना ऊपर जाएं ना नीचे जाएं, ना आगे जाएं ना पीछे जाएं, छत की तरफ लगी हुई हैं, छत की तरफ लगी हुई हैं, तो समझ लेना कि मौत वाक़या होने वाली है। ये वो वक्त है जब इंसान रूह को निकलता हुआ देख रहा होता है, अल्लाह अकबर, अपनी रूह को आसमान की तरफ जाता हुआ देख रहा होता है। काफ़ी लोग कहते हैं कि जब इंसान मर जाता है तो मरने वाले इंसान की आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। क्यों रह जाती हैं? मरने वाला इंसान अपनी आंखें खुद बंद क्यों नहीं कर पाता? इंसान की आंखें आसमान की तरफ क्यों लगी हुई होती हैं? सुनो, जब इंसान मरता है तो उसकी आंखें खुली की खुली इसलिए रह जाती हैं कि ये वक्त वो होता है जब इंसान अपनी रूह को आसमान की तरफ जाता हुआ देख रहा होता है, खुद देखता है, खुद मुशाहदा करता है, मगर बोल नहीं सकता। अगर इसने अपनी ज़िंदगी में अच्छे अमाल किए हों तो उसकी रूह इसे दुआएं देती हुई चली जा रही होती है और ये खुश हो रहा होता है, सुभान अल्लाह। और अगर इसने ज़िंदगी में कोई बुरे अमाल किए होते हैं, अगर इसने ज़िंदगी में किसी का हक मारा होता है, चुगली की होती है, गीबत की होती है, नमाज नहीं पढ़ी होती, बेनमाजी बनकर जा रहा है, किसी का हक खा कर जा रहा है, किसी को दुख दे के जा रहा है, उसकी रूह आसमान की तरफ जा रही होती है, उससे बददुआएं भी कर रही होती है, रोती हुई जा रही होती है, और ये शख्स अपनी रूह को रोता हुआ देख कर भी रो रहा होता है, परेशान हाल देख कर भी रो रहा होता है। जब इसकी रूह उसको बददुआएं देती हुई जा रही होती है तो ये अंदर ही अंदर रोता है, चीखता है, चिल्लाता है, मगर अब की बात ये रो नहीं पाता, अब रो भी नहीं पाता। ऐसी हालत हो जाती कि अब रो भी नहीं पाता, परेशान हो जाता, अंदर ही अंदर चीखता चलाता कूदता है। मौत वाक़या होने की चौथी अलामत क्या है? ये है दिल की धड़कन तेज जब हो जाए, जब सांस लेने में दुश्वारी होने लगे, तो जान लेना ये दिन तुम्हारी ज़िंदगी का आखिरी दिन है। पांचवी निशानी मौत वाक़या होने की ये है कि जब हल्क पानी के घूंट भी ज़िंदगी
پانی کا گھونٹ بھی جو ہلکا نہ مارا برداشت نہ کر سکے، یعنی پانی کا گھونٹ بھی اندر نہ جائے، کہتے ہیں نا ہمارا فلاں مریض پانی بھی نہ بدلنا چاہ رہا، استغفر اللہ، یعنی ایک گھونٹ بھی برداشت نہ کرے، نیچے نہ جانے دے۔ جب کھانا پینا بند ہو جائے، حلق کے نیچے پانی کی قطرہ بھی نہ جا سکے، روٹی کے ایک لقمہ بھی نہ جا سکے، اے انسان سوچنے کا مقام ہے، اللہ اکبر، عبرت کا مقام ہے، سبق حاصل کرنے کا مقام ہے۔ آج تیری میری حلق مچھلی کا چھوٹا سا کانٹا برداشت نہیں کر سکتی، پانی کا ایک گھونٹ اٹکا ہوا برداشت نہیں کر سکتی، رکا ہوا روٹی کا ایک لقمہ برداشت نہیں کر سکتی، ہائے جو حلق مچھلی کا کانٹا چھوٹا سا برداشت نہ کر سکے، رکا ہوا پانی کا قطرہ برداشت نہ کر سکے، وہ اٹکی روح کو کیسے برداشت کر سکے؟ یعنی اب مہاراج جی آ رہا کہ اگر ایک لقمہ اٹک جائے، جو ایک پانی قطرہ اٹک جائے تو ہمیں برداشت نہیں ہوتا، تو اس وقت روح اٹکی ہوئی ہوگی تو ہم کیسے برداشت کریں گے؟ سبحان اللہ، اللہ اکبر، ہرگز نہیں برداشت کر سکے گی۔ خدا را میرے بہن بھائیو، اس دن کے لیے کچھ کرو، اس دن کے لیے کچھ اکٹھا کر لو تاکہ موت کے وقت ان تکالیف سے بچ جاؤ۔ آج کا انسان موت سے بچنے کے لیے بھرپور کوشش تو کرتا ہے، ہر چھوٹا بڑا انسان، عقل مند انسان، بیوقوف انسان بھی، جو کہتے ہیں نا یہ بیوقوف، وہ بھی بچتا ہے موت سے، اسے بھی پتا ہے کیسے بچنا ہے، وہ اتنا بیوقوف نہیں ہے، وہ بھی بھرپور کوشش کرتا ہے، مگر جہنم سے بچنے کی ہم کوشش نہیں کرتے۔ جہنم کے بچنے کی کوشش یہ ہے کہ ہم کسی کو تنگ نہ کریں، کسی کے لیے ثانیہ بنا کریں، نماز پڑھیں، اللہ کو راضی کریں، اللہ کے مخلوق کو راضی کریں۔ حالانکہ کوشش کرنے سے انسان جہنم سے بچ سکتا ہے، یعنی اسلام کے مطابق چلے تو بچ سکتا ہے، مگر موت سے نہیں بچ سکتا، مگر موت ایسی چیز ہے وہ آنی ہے، مگر اس کے لیے ہمیں سامان کرنا چاہیے۔ ان تکالیف سے تو بچ سکتا ہے کوشش کرنے سے، لیکن موت سے نہیں بچ سکتا۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نے جب سام کی قبر کھودی، سام، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے 2 رکعت نماز پڑھی اور پھر کہا، اے سام اللہ کے حکم سے زندہ و سلامت باہر نکلا۔ اللہ کے نبی نے دعا فرمائی ہوئی تھی کہ اندر سے سام بالوں سے مٹی جھاڑتا ہوا، جسم سے مٹی جھاڑتا ہوا قبر سے باہر نکل آیا۔ سام کے سر اور داڑھی کے بال سفید ہو چکے تھے۔ یہ دیکھ کر اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اے سام، جب تو مرا تھا تو تیری داڑھی کے بال کالے تھے اور سر کے بال بھی کالے تھے، مگر اب سفید کیوں ہو گئے ہیں؟ تو سام نے کہا، یا حضرت کیا پوچھتے ہیں، کتنے ہزار سال ہو گئے ہیں میری موت کو، لیکن ہزاروں سال گزرنے کے بعد بھی آج بھی موت کی تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ اللہ اکبر، یعنی موت کی تکلیف آج بھی مجھے محسوس ہوتی ہے، کتنی زیادہ موت کی تکلیف ہوتی ہے، روزانہ موت کی تکلیف میں محسوس کرتا ہوں۔ موت کے درد کی وجہ سے، روح کے نکلنے کی وجہ سے اس وقت جو تکلیف ہوئی تھی وہ آج تک نہیں بھولی، عرصہ گزر گیا ہے، ہزاروں سال گزر گئے ہیں، بس اسی تکلیف نے میری داڑھی بھی سفید کر دیا، میرے سر کے بال بھی سفید ہو گئے۔ موت جس گھر میں چلی جائے تو ماؤں کی گود خالی ہونے لگ جاتی ہے، بہنوں کا سہاگ چھن جاتا ہے، بیٹیوں کا فیوچر بظاہر تاریک ہونے لگتا ہے۔ یہی موت ہے جو زانا آواز دیتی ہے، زانا چیخ کر کہتی ہے کہ وہ میرے اوپر اکڑ اکڑ کر چلنے والے، او میں کرنے والے، اپنے کپڑوں سے بار بار مٹی جھاڑنے والے۔ بندہ جھاڑتا ہے نا، مکھی بھی نہیں بیٹھنے دیتا، بار بار شلوار جھاڑتا ہے، قمیض جھاڑتا ہے کہ مٹی لگ گئی ہے، میرے اوپر ایجی رگڑ کر چلنے والے، میرے اندر اندھیرا ہی اندھیرا ہے، میرے اندر آئے گا تو پتہ چلے گا، میرے اندر قبر کہہ رہی ہے، موت کہہ رہی ہے میرے اندر اندھیرا ہی ہے، چاندنی لے کر آنا، روشنی لے کر آنا، میرے اندر گرمی ہی گرمی ہے، اچھے مال لے کر آنا، میرے اندر کیڑے ہیں، بچھو ہیں، سانپ ہے، میری جو دیواریں ہیں وہ آگ کی ہیں، میرا جو بستر ہے وہ بھی آگ کا ہے، میرے اندر جو چادریں ہیں وہ بھی آگ کی ہیں۔ اللہ اکبر، میرے اندر وہ سانپ بھی موجود ہے، ایک بار ڈس لے تو انسان 70 کا زمین میں دنس جاتا ہے۔
بتاؤ کہ آج ہم کتنی کوشش کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی، ناراض رب کو منانے کی کتنی کوشش کر رہے ہیں؟ بتاؤ تو صحیح مجھے۔ کوئی بھی کوشش نہیں کر رہا، ہر انسان دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے، پیسے کے پیچھے بھاگ رہا ہے، دنیا کے مال و متاع کے پیچھے بھاگ رہا ہے، ایمان محفوظ نہیں ہے، ایمان تک محفوظ نہیں ہے، اللہ پر یقین نہیں ہے، خوف خدا نہیں ہے، خشیت الہی نہیں ہے، ہم دنیا کے پیچھے بھاگتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ دنیا آگے ہے اور ہم دنیا کے پیچھے پیچھے، دنیا کا پیسہ آگے آگے ہے اور ہم اس کے پیچھے پیچھے ہیں، ہم اسے پکڑنے کی بھرپور کوشش میں ہیں، دن رات اس کے پیچھے بھاگتے چلے جا رہے ہیں۔ مگر ایک بات یاد رکھنا کہ جس دنیا کے پیچھے ہم نے نماز چھوڑ دی، جس دنیا کے پیچھے ہم نے اللہ کا گھر چھوڑ دیا، جس دنیا کے پیچھے ہم نے اللہ کو چھوڑ دیا، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیا، جیسے ہم اس دنیا کے بالکل قریب جائیں گے تو یہ دنیا ہمیں پکڑ کر موت کے منہ میں ڈال دے گی۔ اللہ اکبر، ہمیں اٹھا کر مٹی کے اندر ڈال دے گی، دفن کر دے گی۔ یہ ہے دنیا، دنیا کا متلاشی عبادت کی موت مرے گا۔ دنیا میں دنیا کا شوق رکھنے والا انسان جب مرے گا تو اس صورت میں مرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس پر راضی نہیں ہوگا، کیونکہ اس دل میں بس ایک ہی محبت بس سکتی ہے، یا اللہ کی محبت بسا لو یا دنیا کی محبت۔ دنیا کی محبت ہوگی تو اللہ کی محبت ہرگز نہیں آئے گی، ایک ہی محبت ہوگی۔ اللہ کی محبت اس دل میں بالکل نہیں آ سکتی جس دل میں دنیا کی محبت کا بسیرا ہوگا۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں نمازیں پڑھ کرنا باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ثم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ۔ تو صدقہ جاریہ سمجھ کے اس ویڈیو کو آگے شیئر کر دیں۔ تو بہن بھائیو، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ تو چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔